वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से कबल हम बात कर रहे थे सेनेट इंतखाबात 2025 के पी के इंतखाबात हुए और सेनेट ऐवान बाला जो है वो मुकम्मल हो चुका है इस वक्त। तो ये सब ये जो अरकान मुंतखब हुए हैं मुख्तलिफ पार्टियों के, कौन कौन लोग हैं? ये कोई नए चेहरे भी इसमें शामिल हैं या वही पुराने चेहरे हैं? नहीं नहीं, बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं राय साहब। राय साहब जैसे वो पहले हम बात कर रहे थे ना कि पीटीआई डील नहीं कर रही थी मगर इलेक्शन के ऊपर डील आ गई यहाँ पर। अच्छा, ये जो इंतखाबात थे जो अब जाके हुए हैं कुछ सीटों के ऊपर, बड़े बड़े इसमें आप इसे कह सकते हैं कि सियासी ब्लंडर भी आप इन्हें कह सकते हैं और नई तारीख भी रकम हुई है इसके अंदर। देखें, हर पार्टी का कोई ना कोई एटीएम मौजूद होता है, ये तो आपको पता है ना। आजकल बड़ा जिक्र हो रहा है जेयूआई का और फ़र्क खोकर साहब का जिक्र हो रहा है। जेयूआई में आजकल आए हुए हैं माशाल्लाह, वेलकम। अच्छा है, ऐसे लोगों को ज़रा सियासत ऐसे लोगों का ही काम है, उन्हें सियासत में अपना रोल प्ले करना चाहिए। अगर इसी तरीके से हम सीनेट की बात करें ना, तो सीनेटर तला साहब मेरे ख्याल चौथी बार इस मरतबा आ रहे हैं, अगर मैं गलत नहीं है। 6 थी 18 साल पहले वो रहे हैं, अब 6 साल के लिए वो फिर मुंतखब हुए हैं। सीनेटर तला साहब बहुत अच्छी शख्सियत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वो आए हैं। अमीर मकाम साहब इसमें बड़े खुशकिस्मत रहे हैं कि चलें एक भाई उनका वहाँ पर लीडर ऑफ अपोजिशन आ गया है, तो बेटे को उन्होंने सीनेटर मुंतखब करवा लिया। और ये भी वो दुआएं दें, खुद भी वजीर है, खुद वजीर है, और ये भी वो दुआएं दें जनाब, पीटीआई को दुआएं दें, ठीक है, कि चलें वो हो गए। फिर एक और बड़ी शख्सियत ख़ास इस पे आई है सर। जैसे वो शहजाद मिर्ज़ा साहब कहते हैं ना कि ये इमरान खान साहब की एटीएम्स हैं, हम उम्र कहते हैं मिर्ज़ा अफरीदी साहब के बारे में भी यही तो बातें कर रहे हैं ना कि जनाब वो बहुत कुछ ज़ाहिर है कि बड़े अच्छे फंडेड लोग हैं, अच्छी फंडिंग करते हैं वो। तो मियाँ साहब ने भी फिर इस मरतबा सर एक पंजाब से जो है ना बड़ी अमीर शख्सियत आई है, और वो डबल अमीर हैं। वो अमीर जमात भी हैं और खुद भी बड़े अमीर हैं, और पंजाब से वो वाहिद एक नशिस्त है। हाफिज अब्दुल करीम साहब हो। तो इस तरह फिर देखें, एक और चीज़ इसके अंदर बड़ी बात है, और जैसे वो कहते हैं ना कि अकल वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं, फिर ये कहेंगे कि मैं पता नहीं वो कौन सी बातें कर रहा हूँ। मुराद सईद कहा यह जा रहा था कि मुराद सईद नाकाबिले माफ़ी हैं, लेकिन मुराद सईद तो सीनेटर भी मुंतखब हो चुके हैं यहाँ पर। तो इस सीनेट का जो इंतखाब था, फिर दिलावर खान साहब को देख लें, बहुत बड़ा नाम है दिलावर खान साहब का, आप तो जानते हैं। और ऐसे लोग ही देखिए, सीनेट एक हाउस ऑफ फेडरेशन है, दावर शख्सियात से ही हाउस ऑफ फेडरेशन जो है वो मुराद से, मैं दिलावर खान साहब की बात कर रहा हूँ जी, मैं उनकी नहीं कर रहा हूँ। मुराद सईद भी बीच में आपने लिस्ट में डाल लिया। आजम स्वाति है, देखें आजम स्वाति अभी आपको मालूम है चंद दिन पहले मेहरान स्कैंडल आया, कोहिस्तान मेहरान में भी, तो अब आप उसमें देखें कि उनका उसमें नाम है। पीटीआई एक तरफ तो बड़ी शफाफियत की बात करती है, क्या मुराद सईद के ऊपर नहीं है 9 मई के वाक़यात का मुलव्वस होने का? मुझे नहीं समझ आती किस चीज़ की चमक दमक वहाँ पे दिखाई गई है कि जनाब ये 2 लोग जो हैं वो उन्होंने सेनेटर मुंतखब करवा दिए। और मैं एक और चीज़ आपको बताऊँ काशी साहब, ये इनकी ना चंद माह की ये इंजॉय करेंगे सेनेट की सीट, क्योंकि उनके ऊपर जो केसेस बने हुए हैं, मुझे नहीं लगता कि अदालतों से इसके ऊपर इनको कोई रिलीफ मिल सकेगा। देखिए ये बहुत बड़ा स्कैंडल है इनके ऊपर, मुराद सईद के ऊपर जो है जो केस चार्ज होना है 9 मई का वाकया, और इसके साथ और भी जो करप्शन के केसेस हैं, मुझे नहीं लगता ये ज़्यादा दिन सीटों पे एंजॉय कर सकेंगे। मौजूद सेनेटर हैं जी, मौजूद सेनेटर साहबान हैं, और आप भी तो देखें ना जी, हर वो आदमी मोअज़्ज़ज़ होता है जो आइन की पासदारी की बात करता है, जो मुल्क की रियासत की सलामती की बात करता है, वो मोअज़्ज़ज़ होता है। अच्छा चलें, एक चीज इसमें ये तो तयशुदा है ना जनाब, देखें आप दिल के ऊपर शहजाद साहब तो ना लेना, दिल पे इसलिए लूंगा, मेरे मुल्क का मसला है, मेरे मुल्क की रियासत का मसला है, मेरे पाक फौज का मसला है, मैं तो सर इसको दिल पे लूंगा, क्योंकि ये सब कुछ मेरे दिल में बसता है। उस तरह की वो जरूर बात आप करें, लेकिन इस तरह आप दिल के ऊपर ना ले। देखें इनमें जो भी हैं, कम से कम कोई इमरान खान साहब का भाई नहीं है, कोई। चले जो सर ये बता दें, जो नए सेनेटर्स मुंतखब हुए हैं अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपको लगता है पार्टी पोजीशन को मुस्तहकम कर देंगे? पार्टी पोजीशन मुस्तहकम हो चुकी है ना जी। 26 हो गए आपके पीपल्स पार्टी के, ठीक है, 22 हो गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, 20 आ गए मुस्लिम लीग नून के, 7 जेयूआई है, 6 आज़ाद हैं।
बाप के पास 4 हैं, ठीक है, बाकी इसी तरह ANP हो गई, काफ लीग, ANP के पास, MQM के पास 3 है, ANP के पास 3 है, बाकियों के पास एक सेनेटर है, ठीक हो गए मामला। ऐवान बाला के अंदर चले, ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम आपने उस ऐवान को मुकम्मल तो किया। आपने यहाँ से फाइनेंस बिल जैसे तैसे आपने 26वीं तरमीम इस ऐवान के मुकम्मल ना होने के बावजूद आपने मंजूर करवा ली थी। ऐवान मुकम्मल नहीं था, आपने 26वीं तरमीम मंजूर करवा ली। ऐवान मुकम्मल नहीं था, आपने चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन भी करवा लिया। ऐवान मुकम्मल नहीं था, आपने सदर भी मुंतखब कर लिया। आप तो कुछ भी कर सकते हैं ना जी, ना ओपोजिशन देखिए, अपना आप किरदार opposition ने अदा कहा था करती कि ना। ऐवान आप मुकम्मल ना सर पीटीआई कभी भी नजरियाती जमात नहीं थी, शिदात ना है। साहब, शिदात साहब आ गए, चले 22 चोई साहब, मैं जरा शिदात साहब से पूछ लूं कि 22 अरकान अब उनके सेनेट में मौजूद है, ऐसे ही है, जी यही पोजीशन है। उसमें हम मुराद सईद को ले लें, आजम सवाती साहब को ले लें, या मिर्ज़ा अफरीदी जैसे जो हैं लोग, उनको ले लें, उनके खिलाफ केसेस हैं। आपको लगता है कि ये ऐवान की कार्रवाई में उस तरह से शामिल हो सके? मुराद सईद जो डिसअपीयर हैं, मैं कहता हूं सर, किस मुंह से वो इस ऐवान में खड़े होके करप्शन के खिलाफ बात करेंगे? वो कैसे महंगाई के खिलाफ बात करेंगे? जिन लोगों की खुद आधी आधी टांगे जो हैं इस दलदल में फंसी हुई हैं, वो दूसरे की टांगों को कैसे खींच के बाहर निकालेंगे? बात यह है कि दूसरे को नसीहत करने के लिए, हक सच के लिए आवाज़ उठाने के लिए पहले अपना किरदार जो है ना वो शफाफ होना चाहिए। शिदात साहब, इन लोगों को जो टिकटें दी गई हैं, पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात सामने आते हैं, लगता है, नज़र आता है, साफ वाज़ेह हो रहा है कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात हैं, अंदर से पता नहीं क्या हदायत आई हैं, वो किस माउथ पीस के ज़रिए यहाँ तक पहुँची हैं, और वो उस पर डाउट हो रहा है। तो पार्टी के मुस्तकबिल पर इन सेनेट का जो है वो इंतखाबात के नताइज का क्या असर पड़ेगा? देखें, जो मुस्तकबिल की आप बात कर रहे हैं सेनेट के हवाले से, क्या उसमें इनकी तरफ से किरदार का ऊपर फ़र्क पड़ेगा? कोई इसके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये मैं फिर बार बार वही आप कहेंगे, एक ही मैंने लफ्ज़ रटा हुआ है, जब तक ये नज़रिए को लेके नहीं चलेंगे, जिसका नज़रिया ये ही है ना जी। क्या नज़रिया बताएं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्या उसका क्या नज़रिया एक है? कोई- आपको 100 इख्तलाफ से जी नहीं, नजरिया देखें, बता देना, कोई देखें, उनके जो एक नजरिए में पाकिस्तान तहरीक- मुल्क की सलामती हो, उनके किसी नजरिए में आइन की बालादस्ती की बात हो, उनके नजरिए में मुल्की मफाद की बात हो, उनके नजरिए में महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ बात हो, कोई नजरिया नहीं है। नजरिया एक ही है, इमरान खान रिहा करो, इमरान नियाजी रिहा करो, बानी पीटीआई रिहा करो, और उनका जो है वो क्या पैटर्न ऑफ चीफ रिहा करो। उनके पास यही मुतालबे हैं, ये कुछ नहीं कर सकेंगे। जब ऐवाने मियां बाला साहब में अंदर थे तो सर नूरी कुछ के भी नहीं क्या हुआ था मुतालबे थे जी? जब मियां साहब अंदर थे, क्या पार्टी मुतालबे बाइक थे? चला रही थी, ठीक है जी? क्या मुतालबे थे? ऐसे आप नहीं ही चले बता थे देना। जैसे ये मुतालबे चले थे, वो सर, वो आप- थी भी ओपोजिशन में। सवाल बनता है यहाँ पे कि बानी पीटीआई अपने मुंतखब नुमाइंदों को वजन देते हैं या नहीं देते? देखें, उनकी राय को अहमियत देखें, देते मैं हैं। एक चीज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चूंकि मैं कवर करता हूँ बतौर बीट रिपोर्टर, इंटरनल बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं पार्टी के अंदर, और शहजाद मिर्ज़ा साहब की मेहरबानी से कुछ ऐसे लोग उसके अंदर आ गए जो पार्टी को आगे नहीं ले जाना चाहते। उनकी कोशिश ये है कि ये हमेशा खलफशार का शिकार रहे। आप देखें ना, उसमें हमारे वाली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, कभी वो 12 ज़िले क्रॉस कर लेते हैं, कभी बानी चेयरमैन कहते हैं जी 5 अगस्त जो है वो तहरीक पीक पर ले जानी है, वो 90 रोज़ का वक्त दे देते हैं। मतलब इशू को कहीं ना कहीं उन्होंने यूं इधर से उधर लेके जाना होता है। तो ऐसे लोग हैं। आप देखें, पीटीआई की जो संजीदा की आदत है ना, वो सर इस वक्त सख्त परेशान है। या जो साहब, मुझे उनको भी आपसे रास्ता- इख्तलाफ है, बार बार इनको नजरिए की बात करें, नजरिए की बात करें। अगर नजरिया है तो फिर इस सेनेट इलेक्शन में माली मुफादात क्यों जीती है PTI के? तो सर आप कौन सी आप नजरिए की बात आप सर, कर रहे हैं ना, आप- आपने उनसे बहस की कि नजरिया जिंदा जी, है। जी, अगर मैं- नजरिया मैं जिंदा है तो आपको मुझे बता दूं। बताएं, माली मुफादात खुद आपके अल्फाज हैं कि बोरियों के बजाय कंटेनर्स के मुंह खुले हैं राय इस दफा। साहब, ये नजरिया कहाँ गया फिर? क्या पता आप चीज़ मदर ऑफ आर पार्लियामेंट्स में नहीं हैं ब्रिटेन में, कि जहाँ पर लोग तो फिर नजरिए सर आप के ऊपर- नजरिए को बात ना करें ना, आप वो ठीक अमेरिकन- कह रहे हैं, पर कि आप नजरिया तो अमेरिकन दफन हो कांग्रेस गया। में नहीं है। नजरिया तो यहाँ पर दफन हो गया ना, अच्छा चीफ साहब। नजरिया, मुझे अगर ये नजरिया है, तदफीन हो गई, उसकी फातिहा पढ़ तो चुके ये हैं। मेरे आगे ये तस्वीर मौजूद है। अमीर मुकाम साहब का बेटा कैसे मुंतखब हो गया सर, अगर नजरिया है तो? सर आप देखें, आप नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट राय साहब, मेरी बात, मैं बताता हूँ आप आपको। फिर उनके पीछे मत छुपे, नहीं, मैं आप आपको- अपना जवाब मैं दें। आपको ये बात पीटीआई बता दूं, अपना देखो। जवाब दे, उनसे हम खुद देखिए, सवाल कर लेंगे। पीटीआई को तो मैं आपको बता आप रहा हूं पीटीआई ना का कि सवाल का जवाब PTI दें, उनसे सवाल भी हम करेंगे। आप मैं एक चीज शेयर करता हूं। जो बात की है ना, उन्होंने ये किया। पीटीआई क्या तो वादे करके आई थी, हम वो काम कभी भी नहीं करेंगे जो गुज़श्ता हुकूमतें या पार्टियां करते रही,
ٹھیک ہے پھر آپ اس سارے پارٹی کام کے کیے۔ اوپر کیوں الزام دیتے ہیں کہ انہوں نے کیا تھا تو انہوں نے بھی کیا نا پی ٹی آئی کا میں بتاتا ہوں آپ نظریے کی بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کا نظریہ یہ تھا کہ جناب جو غلط کام سابقہ حکومتیں کرتی رہی ہیں ہم وہ کام نہیں کریں گے جو وہ کرپشن ہاں یہ آپ نے اب بات کی ہے نا کہ ان کے نقش قدم پہ چلیں یہ نظریہ تھا وہ اپنے نظریے سے ہٹ گئے ان کو معلوم نہیں تھا یس سر یہ تاریخ ہے اس ملک کی 2011 تک نظریاتی بنیاد پر تو نہیں لڑے گے پاکستان تحریک انصاف 2011 تک ایک نظریاتی پارٹی تھی چلیں اور شکر ہے مان گئے ایک نشست کو لے سکی 2011 میں جب سارے الیکٹیبلز آئے یہاں پر پھر لائے گئے پھر فیضیاب ہوئے تو پھر وہ نظریہ وہ اس طرح تو نظریہ نہ رہا نا جو نظریہ ٹھیک ہے یہاں تک جو صاحب ہم نے آپ کو پہنچا دیا اب میرے ایک بڑے اہم سوال کا آپ سے مجھے جواب چاہیے کہ من پسند جو سینیٹرز ہیں ان کا انتخاب کرنے میں پارٹیوں میں بغاوت نہیں ہوگی کیوں بغاوت ہوگی ڈکٹیٹرشپ ہے یہاں پر کوئی بغاوت کر کے مجھے دکھائے کوئی پاکستان تحریک انصاف کے اندر کر کے دکھائے کوئی نون لیگ کے اندر کر کے دکھائے وہ ہمارے ایک بیرسٹر جاوید بھائی صاحب تھے سینیٹر سر میں آپ کو بڑا دلچسپ واقعہ سناتا ہوں 8 فروری کے انتخابات سے پہلے جب ٹکٹوں کی تقسیم ہو رہی تھی تو یہ لاہور بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے ایک سوال اٹھا دیا تھا کیپٹن صفدر کے اوپر کیپٹن صفدر کے اوپر انہوں نے ایک سوال اٹھا دیا تھا پھر وہ لیڈرشپ نے اتنا زیادہ مائنڈ کیا کہ پھر جناب یہ ناراض ہو کے آئے اور انہوں نے وہ پارٹی چھوڑی اور آزاد الیکشن لڑا گو کہ وہ الیکشن ہار گئے یہ حالت ہے پارٹی لیڈرشپ کے اندر کس کی ضرورت ہے کہ بلاول صاحب کے یا زرداری صاحب کے سامنے بات کرے یا مولانا فضل الرحمان صاحب کے یا احمد ولی کے سامنے بات کرے اس ملک کے اندر سر بغاوت کوئی نہیں کر سکتا نہ پیٹے تو نظریہ تو ہے ہی نہیں نظریہ تو پیسہ ہے صحیح کمال کی آپ بھی کمال کی بات کرتے ہیں شہزاد صاحب اگر ہم نون لیگ کی بات کریں وہاں پہ جو من پسند جیسے امیر مقام صاحب کے بیٹے کو دی گئی اور بھی بہت سے لوگ ہیں لائن میں لگے ہیں کیوں میں لگے ہیں پارٹی کے لیے ان کی قربانی ہے نون لیگ کے لیے نون لیگ جب زیر عطاب تھی پی ٹی آئی کے دور میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی شمار نہیں کر سکتے ان کی قربانیاں پارٹی کے لیے کیا ان کا حق نہیں بنتا تھا سینیٹر منتخب ہونا نون لیگ کے اندر اگر ایسی صورتحال ہے وہاں پہ بھی بغاوت کے چانسز تو ہو سکتے ہیں نا پھر نہیں میرا جو انحصار کی ناراضگی کیا وجہ ہے سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کاشف صاحب آپ نے جو سوال کیا وہ بالکل درست ہے کہ کئی لوگ جو تھے وہ امیدوار ہیں لیکن بات یہ ہے کہ بات پھر وہی نظریے کی آتی ہے بات ہوتی ہے اعتماد کی جو لوگ اپنے لیڈر پہ ایک منٹ جو اپنے لیڈر کے اوپر اعتماد کرتا ہے نا وہ اس کے ساتھ چلتا ہے دوسری بات یہ ہے ان کا کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جس کے اوپر کسی قسم کے اس طرح کے کرپشن کے چارجز ہو اگر پی ٹی آئی نے ان لوگوں کو جیسے میں نے ذکر کیا مقام پہ نیب کے کیسز بنے تھے پی ٹی آئی کے دور میں یہ بات تھے نا نہیں وہ تو کلیئر ہوئے نا کیس اس میں وہ وکٹم یہ بھی ہو جائیں گے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئے گی یہ بھی کلیئر ہو جائے گا وہ ایک علیحدہ بات ہے میں اس بحث میں ابھی نہیں پڑھ رہا پیپلز پارٹی کے آصف علی زرداری 11 سال اندر کلیئر ہو گئے دوسری کا صدر پاکستان بن گئے باقی یہ ہے کلیئر سارے ہو جاتے ہیں لیکن بات یہ ہے کہ جس طرح کا الزام اس وقت گورنمنٹ کے اوپر لگایا جاتا ہے کہ جی ان کے وہاں پہ ایسے بندے وہاں پہ اس طرح کی یہاں پہ یہ صورتحال نہیں ہے کہ یہاں پر کوئی بغاوت کا یا کوئی اس طرح کا عنصر شامل ہو باقی رہ گئی ان کی مخالف کی جماعت ان کے دیکھیں اس پارٹی کا سب سے بڑا امیر مقام صاحب کی بات کریں کہ امیر مقام صاحب کا بھائی جو ہے وہاں پر اپوزیشن لیڈر ہے بیٹے کو انہوں نے اٹھا کے سینیٹر بنا دیا ہے کیا خیبر پختونخوا میں نون لیگ کا اور کوئی بھی نہیں ہے بتائیں ریجیکٹ ہوا ہے کسی نے جمع کروایا وہاں پر سارے لوگوں نے اختیار علی صاحب نے جمع کروایا پیپر یا انہوں نے نامینیشن کے لیے دی ہے یہ ایسے ہی اس کی پوائنٹ سکورنگ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی بات کی جا رہی ہے نہیں ایسی بات نہ کریں حالانکہ آپ یہ دیکھیں کہ علی امین گنڈا پور نے اپنے ان بندوں کو روکا ہے جو انہوں نے وہ سیاسی کر کے تو 4-5 بندے جو تھے ان کو رکوایا اگر آپ نے سینٹ کی سیٹ دینی تھی مراد سعید اور اس کے اعظم سواتی کے بجائے آپ کے وہ لوگ جن کو آپ پوچھتے نہیں ہیں جو ڈاکٹر یاسمین راشد آپ کی اندر پڑی ہوئی ہے اس کے علاوہ سرفراز چیمہ آپ کا اندر پڑا ہوا ہے اعجاز چودھری آپ کے اندر پڑے ہیں شاہ محمود قریشی ہیں آپ نے وہ لوگ جو مین سٹریم لائن کے پی ٹی آئی کی قربانیاں دینے والے لوگ تھے جب آپ ان کو اگنور کر کے دوسرے لوگوں کو لائیں گے تو سر پارٹی کا یہی حال ہوگا ایسی چیز دوسری پارٹیوں میں نہیں تھی نہ پیپلز پارٹی میں تھی نہ پیپلز پارٹی میں تھی تو صاحب اس کا اختتام کیا ہے ہم دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی میں بہت زیادہ توڑ پھوڑ ہے 5 اگست کی کال دی ہوئی ہے اور بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے بھی پر امید ہیں کہ ہم کال دیں گے تو شاید اس دفعہ کامیاب ہو جائیں آپ کو کیا اختتام نظر آ رہا ہے کہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بالکل ختم ہونے جا رہی ہے سر دیکھیں میں نام ان کا نہیں بتاؤں گا
لیکن اعلیٰ ترین وہ شخصیت ہے خیبر پختونخوا میں تنظیم کی. میری ان سے بات ہو رہی تھی اسی طرح یہ جو ٹکٹوں کے حوالے سے کہ یار یہ آپ نے کیا کیا ہے, خاص کر کے وہ لاہور والی شخصیت کا میں نے وہاں پر ذکر کیا. تو انہوں نے چونکہ آف دی ریکارڈ ساری بات ہی انہوں نے مجھے کہا جی کہ ظاہر ہے کہ پیسے کا لین دین ہے. تو میرا اگلا سوال تھا کہ مجھے یہ بتائیے کہ جو تحریک ہے اس پر کیا اثر پڑے گا 5 اگست کی. تو انہوں نے کہا یار ڈیفینیٹلی اس کے اوپر تو اثر پڑے گا, اس تحریک کے اوپر اس کا اثر پڑے گا. دیکھیں وہ جو عرفان سلیم وغیرہ یہ دوسرا جو گروپ تھا نا, گو کہ پارٹی کے مفاد میں آخر خرم ذیشان تو خیر کھڑا رہا, لیکن وہ عرفان سلیم اور اظہر مشوانی اور باقی خاتون بھی تھی, وہ پھر انہوں نے وڈرا کر لیا تھا پارٹی مفاد میں. ظاہر ہے کہ وہ ناراض ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر 3 مختلف گروپ ہیں سر. یہ صرف خیبر پختونخوا کی حد تک ہے. پنجاب کے اندر اسی طریقے سے گروپ ہیں, سندھ کے اندر ہیں, مطلب مرکزی تنظیم کے اندر گروپ ہیں. مرکزی تنظیم کے اندر دیکھیں, چونکہ میں وہ بیٹ رپورٹر ہوں تو بعض اوقات وہ آف دی ریکارڈ دوست باتیں بتا دیتے ہیں, اس لیے میں نام ان کے ڈسکلوز نہیں کرتا. ایک سینیٹر ہیں اور بڑی اچھی پوسٹ کے اوپر ہیں اس وقت. وہ سیکرٹری جنرل صاحب کے بارے میں کچھ اور بتا رہے ہیں. سیکرٹری جنرل صاحب کا کردار بڑا عجیب سا ہے. کل ہم نے دیکھا شیر افضل مروت بڑا ہارڈ لائنر تھا, فرنٹ فٹ کے اوپر آ کے وہ کھیلتا تھا, بڑے طریقے سے اٹھا کے اسے پارٹی سے کا غدار بنایا, سائڈ پر کر دیا. دوسرا پرابلم ہے ان کا سوشل میڈیا. جب ان سینیٹر صاحب سے میری بات ہو رہی تھی تو کہہ رہے یار ہم ایسے معاملات میں ہم اس لیے نہیں بولتے کہ ہماری اپنی ٹرولنگ شروع ہو جاتی ہے. تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف ایک خلفشار کا شکار ہے لیڈرشپ میں. یہ میں ذرا اس کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں. لیڈرشپ پہ گراؤنڈ کے اوپر حالت یہ ہے سر کہ انہوں نے آج کل موبلائزیشن کی کال دے رکھی ہے. جگہ جگہ کے اوپر ریلیاں چھوٹی چھوٹی نکل رہی ہیں, کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں, کنونشنز ہو رہے ہیں, اور بڑا جوش و خروش ہے کارکنوں کے اندر. اچھا لیڈرشپ کے اوپر آپ کارکنوں کا بڑا دباؤ ہے. وہ بعض تو ایسی ایسی باتیں وہ کر دیتے ہیں, منہ کے اوپر ان کو کر دیتے ہیں کہ بھئی آپ نہیں دے سکتے ہو, مطلب آپ کے اگر وہ گھٹنوں میں طاقت نہیں ہے تو ہٹ جائے, پھر کسی اور کو آگے آنے دے, وہ لیڈ کرے. کارکن تیار ہیں, آپ انہیں لاہور لے کے جائیں گے وہ جائیں گے. وہ اسلام آباد آپ انہیں 26 نومبر کے باوجود آپ دوبارہ لائیں گے. دوبارہ پھر میں آپ کو اطلاع کے لیے عرض کر دوں گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں ان کے کارکنوں کی. وہ یہاں پر آنے کو تیار ہیں, مگر لیڈرشپ کے اندر اب وہ قوت فیصلہ نہیں ہے اس طرح کی کہ جس طریقے سے پیچھے والے کو تو آپ ملنے ہی نہیں دے رہے نا جی. ادھر تو آپ کی حکمت عملی بہت اچھی ہے حکومت کی. دیکھیں شہزاد مرزا صاحب, آپ بطور رپورٹر بات کریں, ہم بطور صحافی بات کر رہے ہیں. میں پی ٹی آئی کا ترجمان نہیں ہوں, میں پی ٹی آئی کے نون لیگ کی ترجمانی کر رہا ہوں. میں بطور ایک یہ اچھی بات ہے جب بھی پی ٹی آئی کے بارے میں کوئی بات کرو آپ نون لیگ کے یار, آپ نون لیگ کے ساتھ ہی آپ اٹیچ کر دیتے ہیں. آپ کی جو جس جماعت کی بات کر رہے ہیں وہ ہے سوشل میڈیا کی آپ انہیں دوستوں سے پوچھنا چاہوں گا, پیپلز پارٹی بڑی خاموش ہے, بڑا اچھا ایک فائدہ لے گئی ہے اس سارے سینٹ الیکشن میں. اگر میں فائدہ دیکھوں, جو حکومتی اتحاد کی ایک سیٹ اگر اضافہ ہوا ہے تو وہ اضافہ طلحہ محمود کا جی سر, اور ایک طلحہ محمود صاحب کی سیٹ کے لیے یہ پوری گیم سیٹ کی گئی ہے. یہ کیا معاملہ ہے, اور وہ پیپلز پارٹی میں کیا آپ یہ تو مانے نا کہ زرداری صاحب کو اسی لیے کہتے ہیں کہ مفاہمت کے بادشاہ, مرد مفاہمت کے بادشاہ. تو جب بھی سینٹ الیکشن ہوتے ہیں زرداری صاحب پشاور کا رخ کرتے ہیں, اور پھر انہیں کبھی ناکامی نہیں ہوئی ہے, آج تک کبھی ہسٹری میں انہیں ناکامی نہیں ہوئی ہے. تو اب تو گورنر بھی ان کا اپنا بیٹھا ہوا ہے, 26ویں ترمیم بھی آ چکی ہے, گورنر کو اختیارات بھی مل چکے ہیں. تو پیپلز پارٹی بڑا اچھا, آپ نے دیکھا نہیں ہو گورنر پنجاب جو ہے وہ کل چکوال اور جیلم والی سائڈ پر آئے ہوئے تھے جہاں پر سیلاب ہوا تھا, وہاں پر انہوں نے لوگوں سے کیا باتیں کی ہے. جنوبی پنجاب تقریباً پیپلز پارٹی کے پاس آ چکا ہے. انتظامی امور میں آپ ان سے پوچھا جا رہا ہے, ان سے پوچھ کے تقرر و تبادلے ہو رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب مکمل فائدے میں. دیکھیں نا, آپ صدر مملکت کا عہدہ آپ کے پاس ہے, جتنے بھی وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں, گورنرز ہوتے ہیں یا وزیر, ان کو ساتھ مشاورت سے آگے چلتے ہیں, یہی سیاسی جماعت کا حق ہے. باقی جو سینیٹر طلحہ محمود کے حوالے سے بات کی ہے, سینیٹر طلحہ محمود ڈیزرو کرتے تھے اس چیز کو. وہ بہت وفاقی وزیر بھی رہے ہیں مذہبی امور کے, تب بھی انہوں نے بہت اچھا جو اقدامات کیے تھے. ہاں, تو یہ ان کے, اور ویسے بھی وہ فلاحی کاموں میں بڑا پیش رہتے ہیں,
वो एक रोमानिया था कि कौन सा एक कंट्री था, रोहानिया ऐसा करके कोई था, उसके लिए उन्होंने बड़ा इमदाद वहाँ पर भेजी थी। रोहान गया। हाँ जी, हाँ जी, उसके लिए तो ये डिज़र्व करते थे। मेरा ख्याल है ये इंतखाब जो है सारे सेनेटर्स जितने मुंतखब हुए हैं, अगर उनमें कोई अच्छी शख्सियत बाकी हैं अपनी जगह, मगर जो सेनेटर तला में मुंतखब हुए हैं वो वाकई उसमें सुन के हमें खुशी हुई है कि ये मुंतखब हुए। आप दिलावर खान साहब के बारे बारे में में कुछ नहीं कह रहे हैं जी। दिलावर खान अब साहब मौलाना अताउल हक साहब, अब वो देखें, वो माशाल्लाह JUI आ गए। दिलावर नहीं, दिलावर खान साहब का इंतखाब के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखिए, थोड़ा वो बाकी पार्टी- पार्टियों को भी, JUI को भी देख लेना। पार्टी के हवाले से है, वो उनका अपना मामलात है, मैं उसके ऊपर डिस्कस नहीं करता, लेकिन ये है कि नहीं, जिसके क्यों नहीं बारे में- डिस्कस करते? बड़ी डिस्कस अमीर- करना तो आपका काम है शहजाद साहब। नहीं, वो आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन ये है कि आपका मैं, काम है ये बताना। मेरा काम है, मैंने जितना बताना रफ्तार। शहजाद साहब घबरा गए, चलिए साहब आप बता दें, और शायद डर गए मौलाना दिलावर साहब। खान साहब बहुत नहीं, मौलाना साहब बहुत बड़े अच्छी अच्छे शख्सियत है जी। दिलावर खान साहब जो एक बड़ी इंडस्ट्री से उनका तल्लक है, और पहले भी वो रहे हैं सीनेटर, और बताया ये जा रहा है, नाकदीन ये कह रहे हैं कि वो भी एक ATM है, सही। और वो सीनेटर मुंतखब हो गए हैं, वो बड़ा अच्छा इजाफा साबित होंगे। देखिए सर, हम एक अरसे से कवर कर रहे हैं, राय साहब आपकी भी पार्लियामेंट की भूल भलियों में आपकी उम्र गुजर चुकी है, बड़ा अच्छा होता है ये सीनेटर साहब, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस होता है कि आज तक मुझे कोई बता दे कि अवामी मफाद का कोई कानून पास हुआ हो, कोई रेजोल्यूशन अवाम के लिए भी पास हुई हो, ऐसा बहुत कम नजर आता है। ऐसा अगर आपको नजर आएगा सही तो साहब, कि- मेरे पास यहाँ पे टाइम खत्म हो गया, बस मुझे अब क्लोजिंग करनी है। जाते जाते सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि सेनेट के हालिया इंतखाबात ने साबित कर दिया कि अदाद शुमार कभी मुकम्मल कहानी नहीं सुनाते, और हुकूमत की कामयाबियाँ हों या अपोजिशन की कमज़ोरियाँ, हर नशिस्त के पीछे एक दास्तान छुपी है, और कभी लॉयल्टी के बीच बिकाऊ नज़रियात, और कभी अदालती पेचीदगियाँ, और कहीं माली मुफादात की महक आती है। और ऐवान बाला में नई पार्टी पोजीशन से आने वाले दिनों में कानून साजी, आइनी तरमीम और ताकत की रसाकशी को मज़ीद पेचीदा जो है बना दिया है। सवाल ये नहीं कि कौन जीता, सवाल ये है कि जीत किस कीमत पर हुई, और क्या ये जीत वाकई ऐवान बाला की वक़ार में इजाफा करेगी या सिर्फ वक्ती अददी चाल साबित होगी। और जो कुछ सेनेट के फ्लोर पर होगा, इसकी बाज़ गश्त ना सिर्फ ऐवान ज़री में सुनाई जाएगी बल्कि अवामी शऊर में भी गूंजने की जो है गूंजेगी। ये इंतखाब ख़त्म हुआ, क्लोज हो गया, लेकिन सियासत का खेल अब शुरू हुआ है। इसके साथ ही अपने मेज़बान राजा काशिफ को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।